अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़ और आप देखें मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इस वीडियो लॉग में मैं आपको आमिर लियाकत हुसैन की मुबैना तीसरी बीवी हानिया खान, जो अपने आप को हानिया आमिर कहती हैं, उनकी कहानी का अब एंड क्या हुआ है वो बताने जा रहा हूं। और उसमें फिर आपको ये भी बताऊंगा कि मेरे पास जो कल लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पहुंची है, जिसका मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपके साथ शेयर करूंगा, वो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन क्या है और हानिया के साथ इन दी एंड हुआ क्या। क्योंकि यकीनन हर स्टोरी का कोई ना कोई इख्तिताम होता है, तो इसका भी कल वो क्लाइमैक्स हो गया और वो क्या था वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हानिया, जिन्होंने अपने फेसबुक पेज पे भी आमिर लियाकत हुसैन की तस्वीर लगाई हुई है कि इमरान खान साहब को वो मिल रहे हैं और आमिर लियाकत हुसैन और इमरान खान उस तस्वीर में हैं, वो उनकी डिस्प्ले पिक्चर है उनके फेसबुक पेज पर। फिर हानिया ने अपनी इस पूरी कहानी को सबके सामने सोशल मीडिया के ज़रिए रखा, सोशल मीडिया पर अपने केस को प्रेजेंट किया। हम जानते हैं कि कराची गई, वहाँ जाके एक्सप्रेस न्यूज़ के ऑफिस के बाहर उन्होंने खूब शोर शराबा किया, गमले तोड़े, मट्टी मुंह पे लगाई, बालों पे लगाई, फिर वहाँ पर कहा कि आमिर लियाकत को बाहर निकालो, गार्ड्स के साथ उनकी बहस हुई। फिर उसके बाद जो उनके प्रोड्यूसर्स हैं उनके बारे में कहती रही, उनको बाहर निकालो, उन्होंने मेरे साथ ये जुल्म किया है, उनको एक एक बात के बारे में पता है। फिर इवेंचुअली हुआ क्या कि पुलिस को इन्वॉल्व किया गया। फिर वहाँ पे बलोच कॉलोनी का जो पुलिस स्टेशन है, जहाँ पर कराची में एक्सप्रेस न्यूज़ का दफ्तर मौजूद है, लोकेटेड है, तो वहाँ पे बलोच कॉलोनी का जो पुलिस स्टेशन है वहाँ तक बात कही। हानिया के वालिद रावलपिंडी से कराची पहुँच गए और फिर देखा गया कि उन्होंने कहा कि जी ऐसा कोई मामला नहीं था। उन्होंने अपना एक वीडियो बयान जारी किया और फिर बाद में उस वीडियो बयान पर एक और वीडियो बयान भी आया, जब आमिर लियाकत हुसैन ने उनके वापस कराची से वापस जाने के बाद अब से कुछ ही दिन पहले उन्होंने एक और वीडियो रिलीज़ की थी, जो कि हानिया के वालिद के साथ उनकी गुफ्तगू की वीडियो थी। वो वीडियो क्यों रिलीज़ हुई और उसकी क्यों ज़रूरत पेश आई वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये कि फिर हानिया को उनके वालिद कराची से वापस ले गए रावलपिंडी। रावलपिंडी जाने के बाद भी हानिया ने सांस नहीं लिया, हानिया रुकी नहीं। हानिया ने अपना एहतजाज जारी रखा और अपना केस सोशल मीडिया पे प्रेजेंट करती रहीं और हर बात फेसबुक पे लाइव आती रहीं और लोगों से भी ओपिनियन लेती रहीं, उनका भी ओपिनियन गैदर करती रहीं। फिर एक दिन इतला मिली कि हानिया, इतला क्या मिली, वो वीडियो मेरे साथ शेयर हुई जिसमें देखा जा सकता था कि हानिया एक एम्बुलेंस में लेटी हुई हैं और उनकी वालदा भी उनके साथ हैं और वो कहीं एम्बुलेंस में जा रही हैं। डेफिनेटली तबीयत नासाज थी। हॉस्पिटल गई, DHQ रावलपिंडी गई। वहाँ जाकर उनको जो देखा गया, एग्जामिन किया गया, करने के बाद उनसे कहा गया जी आप पिम्स चले जाइए, तो उनको पिम्स रेफ़र कर दिया गया। फिर हानिया की वीडियोज़ आई जिसमें उनको ड्रिप लगी हुई है, वो हॉस्पिटलाइज्ड हैं और फिर उन्होंने कहा कि जी मेरी ये टेस्ट रिपोर्ट्स भी हैं और डॉक्टर्स ने मेरी ये स्कैन्स किए हैं। फिर पिम्स भी वो गई। फिर अपने वालिद साहब की, जिनके बारे में सबको ये था कि इनसे अब उनकी बातचीत नहीं है और ताल्लुकात ठीक नहीं है बाप के और बेटी के, उस पर उनके वालिद साहब भी साथ गाड़ी में दिखाई दिए। फेसबुक लाइव वो कर रही थी और वालिद साहब गाड़ी में बैठे हुए थे, गाड़ी चला रहे थे और हानिया पीछे बैठी हुई थी और वालिद साहब कह रहे थे कि जी वो तो वीडियो मुझसे ऐसे ही बनवा ली। उसके बाद फिर आमिर लियाकत हुसैन ने वो वीडियो रिलीज़ की। उन्होंने कहा जी ये देख लें, हमने खुफिया तरीके से इस वीडियो को रिकॉर्ड किया था और आप ये वीडियो देख भी लें और सुन भी लें कि मेरी और हानिया के वालिद की आपस में क्या गुफ्तगू हुई थी। फिर पिम्स भी गई हानिया, वहाँ पे भी जाकर उन्होंने फिर टेस्ट वगैरह कराए। फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी उन्होंने ऐलान किया। फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले भी उनका ये कहना था कि जी मुझसे जो मेरी रकम है वो ले ली गई। और ये हॉस्पिटल वो क्यों पहुंची थी उस पर भी वो उनका कहती हैं कि जी ड्राइवर ने आके आमिर लियाकत हुसैन के हमारे घर पे मुझे मारा है, लातें मारी गई हैं और उनकी वजह से मेरी ये हालत बिगड़ी और मुझे अस्पताल लेकर जाना पड़ा घर वालों को। प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए भी उन्होंने कहा कि जी मुझसे जो पैसे थे, एक दफ़ा फिर हमला हुआ, मुझसे मेरे पैसे छीन लिए गए। फिर मेरे पास चेकबुक में एक ही चेक मौजूद था, वो मैंने लिख कर बैंक से कैश करवाया और मैं प्रेस क्लब की, इस्लामाबाद प्रेस क्लब की पेमेंट करके वहाँ पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी उन्हें कुछ इतना ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ। इस दौरान देखा गया उनकी बहनें उनके साथ हैं, उनके वालिद भी उनके साथ हैं, यानी कि फ़ैमिली एक दफ़ा फिर इकट्ठी हो गई है और फैमिली उनको सपोर्ट भी कर रही है। फिर हानिया इसके बाद देखने में आया कि जी किसी जगह पर गई, किसी सैलून में, वहाँ पर उनका मेकअप हुआ, ब्राइडल शूट के लिए वो तैयार हुई। फिर उन्होंने दिखाया, लोगों से कहा कि ये देखिए मेरे हाथों में मेहंदी भी लग गई है और ये देखें ब्राइडल वेयर मैंने पहना हुआ है और मैं बिल्कुल दुल्हन की तरह तैयार हुई हुई हूँ। और फिर साथ में ये भी कहा कि आमिर लियाकत हुसैन ने मुझसे राबिता किया है और मुझसे कहा गया है कि मुझे माफ़ कर दिया जाए। तो लोगों से भी फिर राय ली, बच्चों से राय ली कि जी मुझे माफ़ कर देना चाहिए, नहीं कर देना चाहिए। वो सारी कोशिशें जो हानिया करती आ रही थी, हॉस्पिटलाइज होना, प्रेस कॉन्फ्रेंस का करना, फिर आकर फेसबुक पर एक दिन ये भी बताना कि मेरे पास ये देखिए लैपटॉप है, इसमें वो तमाम एविडेंसेस मौजूद हैं जो आमिर लियाकत हुसैन के ख़िलाफ़ जाती हैं। तो अगर वो ये समझते हैं कि जी मुझसे मेरा फ़ोन ले लिया गया है, छीन लिया गया है, तो मेरे पास अब कोई एविडेंस नहीं बचा है, मैंने सारा एविडेंस इस लैपटॉप में रखा हुआ था और मैं कोई इतनी बेवकूफ़ तो नहीं हूँ कि मैं अपना जो असल एविडेंस है वो यूँ
لیے گھومتی رہوں. پھر یہاں تک انہوں نے کہا کہ جی دیکھ لیں میرا کون سپانسر ہے, میرا سپانسر اگر کوئی ہوتا تو میں اس طرح سے ٹیکسیز میں نہ رول رہی ہوتی, اور ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ جانے کے لیے مجھے پیدل چل چل کے گاڑی کا انتظار کرنا پڑا ہوتا, گاڑی تلاش کرنی پڑی ہوتی, اور ان کے دائیں بائیں ان کی بہنیں بھی ان کے ساتھ ہوتی تھیں. تو انہوں نے کہا جی دیکھ لیں یہ ہیں وہ میرے سپانسر, جن کا آپ کہتے ہیں جی سپانسر کون ہے, آپ کو کوئی نہ کوئی سپانسر کر رہا ہے, آپ کو کسی نے پیسہ دیا اس کام کے لیے کہ عامر لیاقت حسین کو بدنام کرو. اب کل کیا ہوا؟ کل ہوا جی کلائمیکس. سٹوری کا جو ڈراپ سین تھا, جو سیڈ اینڈنگ تھی, وہ سامنے آئی. وہ سیڈ اینڈنگ کیا ہے کہ ہانیہ نے مجھ سے کل بات بھی کی, اور مجھ سے انہوں نے رابطہ کر کے انہوں نے مجھے بتایا کہ جی میرے گھر والوں نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے اور مجھے کمپلیٹلی ڈس اون کر دیا ہے. میری بہنیں مجھ سے رابطے میں نہیں ہیں, میں اکیلی ہوں, تنہا ہوں, مجھے نہیں پتا مجھے کہاں جانا ہے. میرا کریئر بھی خراب ہو گیا, تباہ ہو گیا, اور مجھے اس میں سے کچھ حاصل وصول نہیں ہوا, بدنامی میری علیحدہ ہوئی, اور مجھے اب میرے گھر والوں نے بھی نکال دی. اور وہ نکالا اس وجہ سے ہے کہ عامر لیاقت حسین کا پریشر ہے بہت زیادہ میرے گھر والوں پہ, میری فیملی پر, جس کی وجہ سے وہ میرا اب ساتھ نہیں دے رہے ہیں. ساتھ ہی پھر انہوں نے اپنی وہ رپورٹس میرے ساتھ شیئر کی, جو ان کی میڈیکل رپورٹس ہیں, کہ میڈیکل رپورٹس آپ یہ میری دیکھ لیجئے, میں نے کہاں کہاں جا کر میرے سکینز ہوئے ہیں, الٹرا ساؤنڈز ہوئے ہیں, اور پھر ڈاکٹرز نے اس کے اوپر کیا لکھا ہے. پھر انہوں نے کچھ چیکس کی, بینک کے چیکس کی انہوں نے کاپیز بھی اس کے ساتھ شیئر کی میرے ساتھ کہ جی دیکھیے یہ بینک کے وہ چیکس تھے. پھر اس کے علاوہ انہوں نے جو چیٹس تھیں وہ میرے ساتھ انہوں نے شیئر کی, کہ کچھ اس میں ایک چیٹ کسی مناہل نامی خاتون سے بھی ان کی ہوتی رہی, اور وہ بھی انہیں بہت کچھ کہتی رہی, بلکہ یہ کہتی رہی کہ تم ڈرائیور کی بیٹی ہو تو تمہاری اوقات ڈرائیور کی ہوگی نا, تو عامر لیاقت کا جو ڈرائیور آیا ہے تم اسی کے ساتھ چلی جاؤ اور تم اسی کے ساتھ شادی کر لو. اس طرح کی گفتگو یہ مناہل نامی خاتون کی طرف سے ان کے ساتھ اس چیٹ میں کی جاتی رہی. بلکہ اس چیٹ میں جہاں پر انہیں بہت زیادہ ڈسکریج کیا جا رہا تھا, انہیں بہت زیادہ برا بھلا کہا جا رہا تھا, وہاں پر انہیں تجاویز بھی دی جا رہی تھیں, اور انہیں ساتھ ساتھ ڈرایا دھمکایا بھی جا رہا تھا. اور میں پھر آپ کو اب جو مناہل سے گفتگو ان کی ہوتی رہی ہے, جو ان کی کنورسیشن تھی, جو چیٹنگ تھی ساری, میں آپ کے ساتھ وہ چیٹنگ بھی ان کی شیئر کیے دیتا ہوں تاکہ آپ کو ذرا بہتر. ایک سعودیہ کا کوئی نمبر تھا, اس سعودیہ کے نمبر سے بھی ان کے ساتھ رابطہ کیا جاتا رہا, اور ان کو وہاں سے بھی مختلف ایڈوائسز دی جا رہی تھیں عامر لیاقت حسین کو لے کر کہ جی آپ کو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. اور جو ایک ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں ان کا بھی نام لیا ہانیہ نے, سمیرہ کا, کہ جی سمیرہ بھی مجھے انہوں نے کہا تھا کہ مجھے سپورٹ کریں گی, لیکن پھر کہہ کر سپورٹ کا وہ بیچ میں سے غائب ہو گئیں, اور مجھے انہوں نے پھر سپورٹ نہیں کیا, جبکہ پہلے انیشلی ان کی طرف سے یہی کلیمز تھے کہ وہ مجھے سپورٹ کریں گی. یہ سامنے میرے وہ چیٹ موجود ہے جو ہانیہ نے میرے ساتھ شیئر کی ہے مناہل کو لے کر, اور آئی بلیو یہ فیس بک چیٹ ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ کہنا تھا مناہل کا کہ اگر واقعی بھی کوئی ہسبینڈ ہوتا تو اب تک چھوڑ دیتا. پھر ہانیہ سے یہ کہا گیا کہ ڈرامے باز, کسی نے کسی سے کچھ نہیں کروایا, یو جسٹ اے سائیکو, یو آر اے سائیکوپیتھ. اور پھر اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یو اونلی نیڈ فیم, دیٹس وائی یو اونلی اپلوڈ تھنگز وچ آر ٹو یور بینیفٹ. تمہاری انٹینشنز پتہ چل گئی مجھے, اور وہ سعودی جرنلسٹ سچ ہے, ایک ایک بات اس نے اپنی ویڈیو میں جو بولی سب پروف کر دی تم نے. اور اس کے علاوہ یہ کہ تمہیں اگر اتنی چوٹ لگی پر چوڑیاں تمہاری ایک بھی نہیں ٹوٹی, پاگل سمجھا ہے لوگوں کو. اور پھر یہ کہا کہ یور وائس از ویری انوائنگ ٹو ایئرز. پھر لکھا کہ اگر یہ جملہ جس کا بھی میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ اگر عامر لیاقت حسین کے ڈرائیور کے نام انہوں نے لکھا ہے کہ اگر اس نے ریپ کیا ہے تو پھر شادی بھی اسی سے کر لو, تمہارا لیول کا بھی ہے ڈرائیور کی بیٹی کی شادی ڈرائیور سے. یہ کنورسیشن مناہل نامی خاتون سے ہوئی ہانیہ کی, جو میرے ساتھ ہانیہ نے شیئر کی. اور پھر انہوں نے عمران خان, پرائم منسٹر عمران خان کے حوالے سے بہت ہی فضول قسم کے ریمارکس دیے, اور جو کہا وہ میں خیر شیئر نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن انہوں نے کہا کہ جی وہ بھی کس سے انصاف مانگ رہی ہو, وہ تو خود ڈرگز پر ہیں. اور پھر کہا کہ کوشش کر لو, سب کو حق ہے, اور کہا کہ تم سے تو ہر انسان پیچھا چھڑائے گا, اور وہ پیرنی ہے تم فقیرنی. یہ کنورسیشن مناہل سے ہوئی, اور یہ ساری کنورسیشن میرے ساتھ ہانیہ نے شیئر کی ہے کہ میرے ساتھ اب یہ ہوا ہے, اور اب آئی ہیو گاٹ نو پلیس ٹو گو, میرے پاس کہیں کو جانے کو جگہ نہیں ہے, اور اب میں اپنے گھر بھی نہیں جا سکوں گی. اور کل بہت رو کر یہ ساری بات بھی میرے ساتھ انہوں نے شیئر کی. پھر فیس بک پہ ایک ویڈیو بھی انہوں نے اپلوڈ کی, اور جس میں کافی وہ رو رہی تھیں.
اور ایک ٹیکسی میں موجود تھیں, کہیں پر جا رہی تھیں, تو ان کے کہنا تھا کہ مجھے کچھ حاصل نہیں ہوا, میں سب چھوڑ دوں گی, سب فیس بک بند, سب رابطے بند, سب ویڈیوز بند, میں کچھ بھی اب ایسا نہیں کروں گی. اور کل جب یہ ساری کنورسیشن میری ان کے ساتھ ہوئی ہے تو اس وقت سے لے کے اب تک ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے. اور جو کل انہوں نے بات کہی تھی نا کہ اب میں نہ کوئی ویڈیو ریکارڈ کروں گی, نہ میں کہیں کسی سے کوئی بات کروں گی, نہ میں کسی کے ساتھ کچھ شیئر کروں گی, نہ میں منظر عام پر آؤں گی, وہ سب باتیں ان کی ٹھیک ہیں. اور 21 گھنٹے پہلے انہوں نے یہ اپنا اسٹیٹس اپلوڈ کیا تھا, اس کے بعد سے لے کے اب تک ان کی کوئی خبر نہیں ہے اور وہ سین سے بالکل غائب ہو گئی ہیں. اور ان کی جو کہانی ہے اس کا مجھے میرے اندازے کے مطابق جو میری کانورسیشن بھی ہانیہ سے کہ ان کی کانورسیشن کا بیڈ اینڈ ہوا ہے, ڈراپ سین ہو گیا, کہانی ختم ہو گئی ہے, ان کو کچھ حاصل نہیں ہوا, اینڈ شی از لاسٹ اٹ. مجھے اس کے ساتھ ہی اس ویڈیو لاگ سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.